आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। वो 23वीं शब के हवाले से ऐसा अमल है, इंशाअल्लाह ताला इसकी इबादत के हवाले से, कौन सी इसमें आपने सूरा पढ़नी है उसके हवाले से है। उसके अलावा हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बतलाया हुआ एक अमल है, अगर आप वो कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं, आपकी हर हाजत को अल्लाह ताला पूरा फरमाते हैं। बहुत ही खूबसूरत अमल है। इंशाअल्लाह अगर आप यकसुई के साथ इस अमल को करते हैं तो आप अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला आपको वो अता फरमाते हैं। तो आपने गौर और तवज्जो से वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनना है। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें। जो शख्स भी अल्लाह ताला की इन सिफ़ात को पुकारता है तो अल्लाह ताला इसे रोशन फरमा देते हैं, इसकी ज़िंदगी को रोशन फरमाते हैं, इसके मामलात को रोशन फरमाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला जो भी इंसान चाहता है कि उसकी बुनियादी तौर पर उसके जो मामलात हैं वो दुरुस्त होना शुरू हो जाएँ तो उसको चाहिए कि इस वजीफ़ा को करे। ये बड़ा ही कारआमद वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह आपको ईमान का नूर भी हासिल होगा। अल्लाह ताला आपको जो है वो इसके पढ़ने से इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी भी पुरनूर करते हैं। हर किस्म की रहमत के दरवाजे आप पर खुलते हैं, हर परेशानी आपकी जो है वो दूर होती है, आपका नसीब खुल जाता है। जो बच्चे या बच्चियां परेशान हैं शादी के हवाले से तो इंशाल्लाह उनकी शादी हो जाती है। जो भी इंशाल्लाह इसको पढ़ता है अल्लाह ताला उस पर अपना करम करना शुरू कर देते हैं। जो इसको पढ़ता है अल्लाह ताला उसके चेहरे को नूरानी बना देते हैं, उसकी परेशानियों को ख़त्म फरमा देते हैं। इंशाअल्लाह ताला उसके अंदर एक पुरकशिश अल्लाह ताला जो है वो असरात पैदा फरमाते हैं। ये बड़ा ही खूबसूरत अमल है क्योंकि ये हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बतलाया हुआ है। आपने इस शुरुआत में इस दुआ को, जो दुआए नूर मैंने आपको दिखाई है स्क्रीन पर, इंशाअल्लाह ताला फिर देखिएगा कि किस तरह से अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं। ये बड़ी ही प्यारी जो है वो दुआ है, या अरहमर राहिमीन तक है। अल्लाहुम्मा या नूरु तनव्वरता बिन नूरी, ये दुआ है। इंशाअल्लाह आपने ये पढ़नी है। इसके हवाले से बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक मुकम्मल रिवायत जो है वो ज़िक्र की जाती है कि हज़रत सैयद इब्न ताऊस अलैहि रहमतुल्लाह ने सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत किया है कि फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुझको रतब इनायत फरमाया जिसमें गुठली नहीं थी। आपने फरमाया कि ये दरख्त का फल है जो खुदावंद आलम ने मेरे लिए बहिश्त में लगाया है। इन चंद कलिमात के सबब जो मेरे वालिद मोहतरम ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तालीम फरमाए हैं, जिन्हें मैं हर सुबह शाम पढ़ती हूँ। अगर चाहते हो कि जब तक ज़िंदा रहो तब की बीमारी में हरगिज़ मुब्तला ना हो तो ये दुआ पढ़ा करो। रोज़ सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने अहले मक्का और मदीना से 1000 नफस दूर भी ये दुआ जो है वो लोगों को तालीम फरमाई और अल्लाह करीम ने इसकी बरकत से उनको शिफा अनायत फरमाई। ये बड़ी प्यारी दुआ है। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक भी जिक्र की जाती है कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा की एक मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उम्मत के लिए दुआए नूर का तोहफ़ा अल्लाह ताला ने भेजा है। अगर आपकी उम्मत इसको पढ़ती रहे तो इंशाअल्लाह ताला जो भी उनके मसाइल होंगे अल्लाह ताला उसको दूर फरमाएंगे। ये जो है इसको आगे पहुंचाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी फ़र्ज़ है। इंशाअल्लाह जो इसको आगे पहुंचाएगा तो वो उसकी बख्शिश का ज़रिया बनेगा। जो भी इंशाअल्लाह इसको पढ़ेगा अल्लाह ताला उसको ऐशो इशरत से दुनिया में रखेंगे, ईमान की सलामती से मरेगा। क़यामत को उसका दिन 14वीं तारीख के चाँद की मानिंद रोशन नूरानी होगा। इसे देखकर हशर की सब खलकत कहेगी शायद कोई पैगम्बर या वली है, तो गैब से निदा होगी ये बंदे खुदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लेकिन ये मर्तबा और फजीलत इसको दुआए नूर के सबब हासिल हुई है। अहले इस्लाम उम्मतुल खैरुल अनाम को लाजिम है ये दुआ हर मोहल्ले तक पहुँचा दे, बुखल ना करें।
چھپا کر نہ رکھیں۔ اگر کوئی بخیلی کرے گا تو بروز قیامت شفاعت سے محروم رہے گا۔ اس دعا پڑھنے والوں پر نہ قرض ہوگا نہ بیمار ہوگا، ہمیشہ صحت اور سلامتی سے رہے گا۔ اس کے رکھنے والا بلاؤں اور غموں سے، ظالموں کے ظلم سے آزاد ہوگا۔ جنگ پر جائے گا تو فتح نصیب ہوگی، حتیٰ کہ تیر و شمشیر و بندوق بھی اس پر اثر نہ کرے گی، کوئی مشکل اس پر نہ پڑے گی۔ سفر پر جائے گا تو صحیح سلامت واپس آئے گا، بادشاہوں کے نزدیک سرخ روح ہوگا۔ تو یہ دعا آپ نے 7 مرتبہ اس دعا کو اس رات میں لازمی پڑھنا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شب قدر آتی ہے تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ملائکہ کی جماعت کے ساتھ آتے ہیں اور ہر اس بندے کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں جو کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہوتا ہے۔ اسی طرح سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر مجھے شب قدر معلوم ہو جائے تو میں اس میں کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دعا پڑھو، اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا تجھے پسند ہے، تو مجھے معاف فرما دے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ لیلۃ القدر رمضان مبارک کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں ہے، اس لیے ہر مسلمان مرد و عورت کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ آخری عشرہ کی طاق راتوں میں بھرپور خضوع عاجزی انکساری سے اپنے رب کے حضور مناجات کرے، نوافل ادا کرے، ذکر الہی کرے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھے، شب بیداری کرتے ہوئے خوب عبادت کرے۔ اللہ تعالیٰ کے خصوصی فضل اور انعام و اکرام انشاءاللہ اس پر نازل ہوں گے اور گناہوں کی معافی بھی عطا کی جائے گی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اس کی ہر طاق رات میں آپ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، بعض لوگ صرف اور صرف 27ویں شب میں اہتمام کرتے ہیں، جبکہ ہر طاق رات میں عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تو بہت ہی مختصر سا وقت ہے، صرف اور صرف 5 راتیں ہیں۔ اگر ہم جاگ لیتے ہیں تو اللہ کریم کے ثواب کے مستحق ہوتے ہیں، ہماری ہر حاجت کو، ہر جو ضرورت ہے اللہ کریم اس کو پورا فرماتے ہیں، کیونکہ اس رات میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تقدیر کے فیصلے نازل فرماتے ہیں۔ بے شک کہ شب بارات میں جیسے کہ بتایا جاتا ہے کہ تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں، لیکن شب قدر میں اللہ تعالیٰ آپ کی جب مناجات جو حاجات ہوتی ہیں اس کے موافق جو ہے فرشتوں کے حوالے اس کو کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے ضرور اس رات میں اہتمام کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے یہ نوافل پڑھنے ہیں جو میں آپ سے ذکر کری ہوں۔ 23ویں شب کے انتہائی آسان سے نوافل ہیں۔ جب آپ نے 23ویں شب آئے، یعنی کہ اس رات میں آپ نے نماز عشاء اور نماز تراویح کی ادائیگی کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے اور 1 مرتبہ آپ نے سورۃ الرحمن پڑھنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پڑھنے سے آپ کے گھر میں اتنی برکت ہوگی، اتنی زیادہ، کہ انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے۔ اور انشاءاللہ اس کے علاوہ آپ نے 4 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے، 2 رکعت کر کے، کس طرح سے کہ ہر رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورۃ القدر اور 3 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے جب نماز سے فارغ ہونا ہے، نماز سے فارغ ہونے کے بعد نہایت توجہ اور یکسوئی کے ساتھ 70 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ کریم آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرمائیں گے۔ اب جو عمل میں آپ سے ذکر کری تھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا والا، تو وہ آپ نے کرنا ہے، کیونکہ ہمارے سامنے جو عمل ہے یہ دعائے نور کا عمل ہے، کیونکہ نور کا جو تصور ہے وہ ہمارے زندگی میں ایک روشنی ہے، مگر اس کی اصل حقیقت کا مشاہدہ اگر ہم کرتے ہیں تو یہ ہمارے سامنے نہیں آتی۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات بھی نور ہے، لہٰذا امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔